बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है। शुरू हम करते हैं हसन नवाज और हुसैन नवाज से। कल मैंने आपको खबर दी थी कि 12 मार्च को हसन नवाज और हुसैन नवाज पाकिस्तान आ रहे हैं। आज इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने हसन नवाज और हुसैन नवाज की 14 मार्च तक वारंट गिरफ्तारी रोक दिए। साथ आपको यह भी बता दें कि ये दोनों मौसूफ अल अजीजिया, फ्लैगशिप और एवन फील्ड रेफरेंस में 2017 से मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं, मुजरिम हैं। यानी 6-7 साल बाद मुजरिम पाकिस्तान में वापस आ रहे हैं और अदालत ये कह रही है कि इनको गिरफ्तार नहीं करना। ये एक छोटा सा ट्रेलर है। अभी जरी सी बात है, अभी और कुछ बहुत होना है, क्योंकि वो जिस तरह नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ, जिस तरह मरियम के साथ हुआ, जिस तरह शहबाज शरीफ साहब के साथ हुआ, तो जाहिर सी बात है ये तो काफी गए गुजरे लोग हैं, बहुत पीछे के लोग हैं अगर मरियम की बात की जाए। तो बहरहाल उनको एहतसाब अदालत ने रोक दिया है। अब वो मौसूफ भी पाकिस्तान में आएंगे, क्योंकि उनको पता है इस वक्त चचा वजीर आजम हैं, उनकी बहन इस वक्त वजीर आला पंजाब है। वजीर आला पंजाब से मुझे याद है, आज सिद्दीक जान साहब ने बड़ा खूबसूरत किस्म का ट्वीट किया। उन्होंने ये कहा कि पंजाब हुकूमत को देखकर ऐसा लगता है कि 3-4 सहेलियां हैं और उन्होंने टिकटॉक का एक चैनल बना लिया है, यानी जिस तरह एक अदाकारी नजर आती है। आज मरियम नवाज साहिबा सरगोदा में एक इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के इफ्तिताह के ऊपर गई और वहां पे उसका विजिट किया। साथ आपको ये भी बता दें, असल में मसला सिर्फ यही है, मुझे इस चीज पर एतराज होता है। कैंसर हॉस्पिटल को तो एतराज क्यों हुआ मुझे, क्योंकि पूरे पंजाब को छोड़कर लाहौर के अंदर जहां पे अनमोल है, जहां पे शौकत खानम है, जहां पे और बहुत से इदारे हैं, उसी जगह पर एक और कैंसर हॉस्पिटल बनाने की क्या जरूरत थी। मुझे इस चीज के ऊपर इतराज है। और इसी तरह आज जो एक इफ्तिताह किया गया, जो एक साइट का विजिट किया गया, जहां तक मैंने रिसर्च किया, ये प्रोजेक्ट भी इमरान खान के दौर का है। चौधरी अनवर अली चीमा इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के नाम से ये प्रोजेक्ट किया, उसको दोबारा आगे लेकर जा रहे हैं। पर ज़ाहिर सी बात है आगे लेकर जाएं, लेकिन सवाल ये यहाँ एक ये भी है कि कोई अपना प्रोजेक्ट भी, कोई अपनी सोच भी लेकर आए। जो आपके इर्द गिर्द 3-4 सहेलियां हैं जो आपने टिकटॉक का एक अकाउंट खोला है, तो कम से कम उसमें भी कुछ क्रिएशन लेकर आए ताकि अपनी चीज भी समझ आए। बहरहाल हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर इंतहाई अहम, आज 5 रुकनी बेंच जो पेशावर हाई कोर्ट का बना था, बेसिकली मैंने सुबह की वीडियो में आपको ये बताया था कि अगर 2 रुकनी बेंच जो फैसला देता और फैसला उसने दिया और उसके बाद फिर उस फैसले को इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज करता और सुप्रीम कोर्ट उस फैसले को उड़ा देता, तो कोई बड़ी बात ना होती। लेकिन एक लार्जर बेंच जो 5 रुकनी बेंच है, अगर ये फैसला देता है और इसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज किया जाता है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, अगर इसको सुप्रीम कोर्ट उड़ाती है तो फिर एक मानी खैज फैसला होगा। यानी 5 रुकनी लार्जर बेंच का फैसला ऐसे हवा में उड़ा देना कोई आम सी बात नहीं है। बहरहाल आज बाबर अवान साहब पेश हुए, उस साइड पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल पेश हुए। उसने ये कहा कि जो अटॉर्नी जनरल है वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ है और हमें कुछ वक्त दिया जाए। और इसके साथ आज काजी अनवर साहब एडवोकेट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, उन्होंने ये कहा कि जो एडवोकेट जनरल है उनकी तैनाती आज हो जाएगी और वो भी पेश हो जाएंगे। और इसके साथ फिर यानी क्योंकि कल इसके ऊपर हुक्म दिया था, आज तक का हुक्म था, तो आज पेशावर हाई कोर्ट ने इसमें मजीद तकरीबन 1 हफ्ते की तोसी करके 13 मार्च तक इस हुक्म में तोसी कर दिया। हुक्म यह था कि केपीके की सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के स्पीकर को कि आपने अभी तक उन मखसूस नशिस्तों तक आने वाले जो लोग हैं, जो उम्मीदवार हैं, उनसे हलफ नहीं लेना। अच्छा, अब ये जो ऑर्डर है ये बिल्कुल सूबाई असम्बली, केपीके और कौमी असम्बली तक तो महदूद होगा, लेकिन बाकी सूबों तक नहीं जाएगा। तो इस हवाले से आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुबह बैरिस्टर अली जफर ने यह कहा था कि हम लाहौर हाई कोर्ट में जा रहे हैं, और अभी मुझे खबर मिली है कि उन्होंने बाकायदा तौर पर लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया है। अब अगर लाहौर हाई कोर्ट भी इसके ऊपर ये हुक्म दे देती है स्टे ऑर्डर का, तो फिर सदर जरदारी का क्या बनेगा। जाहिर सी बात है फिर सेनेट के इलेक्शन आएंगे, सदर साहब के भी इलेक्शन आएंगे, इस पर काफी असर पड़ेगा। लेकिन साथ आपको ये भी बता दें कि आज लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है अमीर भट्टी साहब, वो रिटायर हो गए हैं। जस्टिस मलिक शहजाद साहब, आज उनकी सदर पाकिस्तान ने मंजूरी दे दी है। साथ आपको ये भी बता दें कि सदर पाकिस्तान ने 3 जजेस की बेसिकली आज मंजूरी दी है। एक जस्टिस नईम अफगान साहब जो सुप्रीम कोर्ट के जज मुकर्रर हुए जस्टिस तारिक मसूद साहब की जगह। और याद रखिए जस्टिस तारिक मसूद साहब वो जज हैं जिन्होंने ये कहा था कि सिविलियन का ट्रायल हो सकता है। आज वो रिटायर हो गए हैं, चले गए हैं,
لیکن ان کا یہ والا فیصلہ ہمیشہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا۔ اور اسی طرح بلوچستان ہائی کورٹ کے جو قائم مقام چیف جسٹس ہیں وہ بھی تعینات کر دیے گئے ہیں، ان کی بھی منظوری صدر پاکستان نے دے دی ہے۔ یہ 3 ججز کی صدر پاکستان نے آج منظوری دی ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ کو اگلی خبر یہ بتا دیں جو کہ انتہائی اہم ہے۔ آج عمر ایوب صاحب اور اسد کیسر صاحب نے، عمر ایوب صاحب اس وقت لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں، انہوں نے ملاقات کرنا چاہیے کورٹ کے حکم کے اوپر، یعنی کورٹ کا آرڈر بھی ان کے پاس موجود تھا، لیکن جیل سپریڈنٹ جو اسد وڑائچ صاحب ہیں انہوں نے ان کو روک دیا، عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دی۔ یعنی لیڈر آف دا اپوزیشن ہیں، انہوں نے اس کے بعد پھر پریس کانفرنس کی اور یہ کہا کہ ہم اس جیل سپریڈنٹ کو یعنی اسد وڑائچ کو پاکستان کی قومی اسمبلی میں بلا کر کھڑا کر کے ان سے پوچھیں گے کہ آپ نے کس قانون کے تحت لیڈر آف دی اپوزیشن کو روکا ہے۔ حالانکہ اگر وہ لیڈر آف دی اپوزیشن نہ بھی ہوتا تو تب بھی ان کے پاس کورٹ کا ایک آرڈر موجود تھا۔ کورٹ کا آرڈر اگر کسی کے پاس بھی ہو تو پھر بھی جیل سپریڈنٹ کی یہ کون سی جرات ہے کہ وہ آپ کو روک لے اور خان صاحب سے ملاقات نہ کرنے دے۔ حالانکہ اس سے پہلے بھی آپ کو میں نے شاید بتایا ہوگا کہ شیر افضل مروت صاحب نے ایک پٹیشن دائر کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اس میں یہ باقاعدہ فیصلہ آیا تھا کہ آپ ہفتہ اور اتوار کے علاوہ میرے خیال میں یعنی 2 دن چھوڑ کر پورا ہفتہ میں کسی دن بھی آپ عمران خان سے ملاقات کر سکتے ہیں، وکیل بھی ملاقات کر سکتے ہیں، باقی جو لوگ ہیں وہ جون سا بھی بندہ ملاقات کرنا چاہے وہ کورٹ کے آرڈر کے اوپر سیکیورٹی جو بیریئر ہے وہاں سے گزر کر سب کچھ نہیں جو قانون کو فالو کرتے ہوئے پروسیس کو فالو کرتے ہوئے عمران خان سے ملاقات کر سکتا ہے۔ بہرحال آج عمر ایوب صاحب جو اس وقت اپوزیشن لیڈر ہیں ان کو روک دیا گیا ہے اور انہیں اس کے اوپر احتجاج بھی کیا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ آج شعیب شاہین صاحب نے بڑی زبردست قسم کی پریس کانفرنس کی ہے۔ انہوں کی پریس کانفرنس میں نے صبح کی ویڈیو میں آپ کو ساری ڈیٹیل بتائی تھی، جو رات 3 دہشت گرد آئے تھے، سی پی او خالد حمدانی نے یہ بتایا تھا کہ افغانستان سے آئے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 450 کلومیٹر طے کر کے پاکستان کے اندر وہ مختلف سیکیورٹی بیریئر سے گزرتے ہوئے اڈیالہ جیل تک کیسے پہنچے، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ یہ سوال آج شعیب شاہین صاحب نے اٹھایا ہے، اور اس کے علاوہ اس سے بھی آگے بڑھ کر انہوں نے بالکل سیدھا سادہ ایک کہہ لیجئے کہ وہ مورز الزام ٹھہرایا ہے اس وقت کی حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو۔ شعیب شاہین صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ہوگی۔ یعنی یہ بہت بڑا الزام ہے اور بہت بڑی کے لیے بات ہے شعیب شاہین صاحب کی جانب سے، کیونکہ جس قسم کی صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ ہلچل یا کچھ حرکات و سکنات اس قسم کی ہو رہی ہیں۔ شہباز گل صاحب نے اپنے ولاگ میں اس قسم کی گفتگو کی تھی۔ شعیب شاہین صاحب سینئر قانون دان ہیں اور بڑے کہہ لیجیے کہ وہ سیریس بندہ ہے، کوئی عام ایرا غیرہ بندہ نہیں ہے۔ ان کی جانب سے اس قسم کی گفتگو کرنا، اور اس کے بعد آج شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے بھی یعنی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کیا جو ان کو چیئرمین نامزد کر دیا گیا تھا، میں نے صبح آپ کو بتایا تھا، اس حوالے سے بھی تصدیق کی ہے کہ بالکل خان صاحب نے ان کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جو چیئرمین ہے وہ نامزد کیا ہے۔ اب شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ حکومتی منصوبوں کا آڈٹ کریں گے، جو کہ میرے خیال میں اس سے بہتر اور کوئی نہیں کر سکتا۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔